इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवार को इंतखाबी निशान अलॉट। टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुख्तलिफ मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी जारी है। आपको अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट। टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी जारी है। आपको अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से हासिल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवार को इंतखाबी निशान अलॉट किया जाएगा। टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी जारी है। आपको अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट कर दिया गया है। टिकट जमा करवाने वाले मुख्तलिफ उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी जारी है। आपको अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट कर दिया गया। टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी जारी है। आपको इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए गए हैं। टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए, जबकि मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। आपको अपडेट करें। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किया गया है। टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। आपको इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां दवा है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आजाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किया जाएगा। टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आजाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे जुनेद अनवर से। जी जुनेद, अपडेट कीजिएगा। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, आम इंतखाबात जो करीब आ रहे हैं तो इलेक्शन कमीशन भी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते हुए नजर आ रहे हैं। आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारान को जो है वो निशानात भी जारी कर दिए गए हैं, जिसके बाद जो है इलेक्शन कैंपेन के अंदर मजीद तेजी देखने में आ रही है कि अब इस वक्त जो है वो उम्मीदवारान की जो डेरे हैं वो मुकम्मल तौर पर बहाल है। अवाम से जो है वादे वईद किए जा रहे हैं कि अगर उन्हें मौका मिला तो वो अवामी मसाइल को जो है वो हल करेंगे। इस वक्त जो है मुल्तान की 6 कौमी और 12 नशस्तों पर जो है वो मुकाबला होने जा रहा है। तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, तहरीक लब्बैक के माबैन जो है वो मुकाबला करे। फिर कांटेदार मुकाबला जो है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के माबैन जो है वो मुल्तान के अंदर देखने में आएगा। और इस वक्त जो है वो कैंपेन का सिलसिला भी जारी है। खासतौर पर कल बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो है वो मुल्तान के अंदर कल और परसों 2 रोज जो है मुल्तान के अंदर गुजारे और यहाँ पर जो बड़ी शमूलियत भी हुई। सेनेटर राना महमूद हसन, राना इकबाल सिराज, राना ताहिर शबीर जो है वो मुस्लिम लीग नून को खैरबाद कहकर पीपल्स पार्टी में शामिल हुए थे। यहाँ पर शमूलियत का भी सिलसिला जारी है और जो सियासी रंग है वो देखने में आ रहा है। जी
जी जुनेद, आप हमारे साथ ही रहिएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां-दवां है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से हासिल कर लिया है। सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवार को इंतखाबी निशान अलॉट किया जाएगा, जबकि टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आज़ाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात भी दिए गए हैं। मुल्तान में समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी भी अरूज पर है। आपको अपडेट कर रहे हैं इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से। इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां-दवां है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किया जाएगा। टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आज़ाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी जारी है। आपको अपडेट कर रहे हैं इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से, जिसका सफर रवां-दवां है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से हासिल कर लिया है। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। आपको बता रहे हैं सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किया गया है। टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आज़ाद उम्मीदवार को मुख्तलिफ निशानात भी दिए गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से, जिसका सफर रवां-दवां है और इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाब कर लिया है। सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट, टिकट जमा कराने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आज़ाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए जाएंगे। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। आपको इलेक्शन के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल किया है। सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान भी अलॉट किए गए हैं। इलेक्शन के इनेकाद के तरफ सफर रवां-दवां है। टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। आज़ाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात भी दिए गए हैं। आपको इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से बता रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किया गया है। टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे, जबकि आज़ाद उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशानात दिए गए हैं। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में सियासी गहमा गहमी उरूज पर है। इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से आपको बता रहे हैं, इलेक्शन के इनेकाद की तरफ सफर रवां-दवां है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल किया है। सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए गए हैं। टिकट जमा करवाने वाले उम्मीदवार पार्टी निशान पर मैदान में उतरेंगे। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे मलिक शबीर से। जी बताइएगा, इलेक्शन कमीशन ने एक और मरहला कामयाबी से मुकम्मल किया है, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। मलिक रशीद हमारे साथ मौजूद है, जी अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, चौबारा का इलाका है ये, हल्का पीपी 281, जहाँ से 19 उम्मीदवारों ने जो है अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, जिनको जो है इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो है निशानात अलॉट किए गए हैं, जिनमें से 4 उम्मीदवार ऐसे हैं जिनको पार्टी टिकट पर जो है निशानात अलॉट किए गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार है लाला मोहम्मद ताहिर अंदावा, जिनको शेर का निशान जो है अलॉट किया गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अलावा जो मरकजी मुस्लिम लीग का उम्मीदवार है राना मुमताज, जिनको कुर्सी का निशान अलॉट किया गया है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो उम्मीदवार हैं जाम मंसूर अहमद, उनको करेन का निशान अलॉट किया गया है। इसके अलावा जमात इस्लामी के उम्मीदवार हैं चौधरी आसिफ इकबाल गुज्जर, जिनको जो है तराजू का निशान अलॉट किया गया है। इसके साथ ही 15 उम्मीदवार ऐसे हैं जिनको जो है आजाद हैसियत से जो कि इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिनको निशान अलॉट किए गए हैं, जिनमें का निशान अलॉट किया गया है। मैडम रुखसाना शेख है, उनको बत्तख, कलम आवाम है, उनको फ्लैमगो का निशान अलॉट किया गया है। अंसर महमूद संधू है, जिनको लैपटॉप, चौधरी बिशारत नावा को अबराबी, सरदार कैसर मकसूद जो 2018 के इलेक्शन में जीना रहे थे, उनको वो आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिनको मोहर का निशान अलॉट किया गया है। इसके बाद जो रजी मगसी है, उसको गाय का निशान, शोएब अफ्तार बकरी के निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। जाम जहूर अहमद है, जिनको तोता का निशान अलॉट किया गया है। इकबाल धूल है, रीछ के निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। सफदर इकबाल धूल, जिनको जो है चारपाई का निशान अलॉट किया गया है। इसके साथ ही सरदार बाबर खान मगसी है, जिनको भेड़ का निशान अलॉट किया गया है। यासिर खालिद राना प्याला के निशान पर जो है इलेक्शन लड़ेंगे। इसके अलावा इजाज गिरवा है, जिनको पेचकस और मलिक रियाज गिरवा को मुरली का निशान जो है अलॉट किया गया है। तमाम जो उम्मीदवार है
ان کی حلقہ میں کمپین کا سلسلہ جاری ہے. جو کہ حلقہ میں سب سے مضبوط امیدوار ہے وہ سردار اور لالا طاہر رندھاوا. ان کے علاوہ جو کرنل شعیب امیر عوام آزاد سے الیکشن لڑ رہے ہیں, ان کے درمیان جو ہے کانٹے دار مقابلہ جو متوقع ہے. ملک رشید, اس پر بھی ذرا تفصیلات سے آگاہ کریے گا کہ جو مہم سٹارٹ ہو رہی ہے اجلاس میں, جیسے کہ انتخابی نشان تو الاٹ کر دیے گئے ہیں, لیکن اس میں جو اجلاس یا پھر مہم جو کمپین کی جا رہی ہے اس کا کیا ہے کہ وہ زور و شور سے جاری ہے؟ تمام تر امیدواروں کی آج سے باقاعدہ کیمپین کا آغاز کر دیا گیا ہے. تمام تر امیدوار جو اپنے حلقے میں کیمپین میں مصروف ہیں. جی ملک رشید, بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آپ بتا رہے تھے 12 پی پی 281 کے امیدواروں کے انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ پی پی 281 سے 19 امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. مسلم لیگ نون سے لالا محمد طاہر رندھاوا کو انتخابی نشان شیر الاٹ کر دیا گیا ہے. تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار جام منظور احمد کا انتخابی نشان کرین. جماعت اسلامی کے امیدوار چودھری عاصم حسین گجر کا انتخابی نشان ترازو ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں 12 پی پی 281 کے امیدواروں کو انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے ہیں. پی پی 281 سے 19 امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں, جبکہ مسلم لیگ نون سے لالا محمد طاہر رندھاوا کو انتخابی نشان شیر الاٹ کر دیا گیا ہے. تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار جام منظور احمد کا انتخابی نشان کرین, جبکہ اسلامی کے امیدوار عاصم حسین گجر کا انتخابی نشان ترازو ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں 12 کے حوالے سے. 12 میں سیاسی گہما گہمی کے حوالے سے 12 میں 281 کے امیدواروں کے انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے ہیں. ٹکٹ جمع کروانے والے امیدوار پارٹی نشان پر میدان میں اتریں گے. پی پی 281 سے 19 امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. آزاد امیدواروں کو مختلف نشانات بھی دیے جائیں گے. مسلم لیگ نون سے لالا محمد طاہر رندھاوا کو انتخابی نشان شیر الاٹ کر دیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار جام منظور احمد کا انتخابی نشان کرین ہے. سیاسی جماعتوں اور آزاد امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کیے گئے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں ٹکٹ جمع کروانے والے امیدوار پارٹی نشان پر میدان میں اتریں گے. جماعت اسلامی کے امیدوار چودھری عاصم حسین گجر کا انتخابی نشان ترازو ہے. آپ کو الیکشن کے انعقاد کی طرف سفر رواں دوا کے حوالے سے اپڈیٹ کریں. الیکشن کمیشن نے ایک اور مرحلہ کامیابی سے مکمل کیا ہے. سیاسی جماعتوں اور آزاد امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کیے گئے ہیں. ٹکٹ جمع کروانے والے امیدوار پارٹی نشان پر میدان میں اتریں گے. آزاد امیدواروں کو مختلف نشانات دیے گئے ہیں, جبکہ ملتان سمیت جنوبی پنجاب بھر میں سیاسی گہما گہمی جاری ہے. اسی طرح اگر بات کی جائے 12 میں تو 12 پی پی 281 کے امیدواروں کے انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے ہیں, جبکہ پی پی 281 سے 19 امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کے امیدوار چودھری عاصم حسین گجر کا انتخابی نشان مل گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں خیرپور ٹامے والی میں حلقہ پی پی 245 کے امیدوار کو انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے ہیں. انتخابی نشان عقاب. تحریک لبیک رانا محمد اظہر کا انتخابی نشان کرین ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے مشتاق جویا سے. جی مشتاق, اپڈیٹ کیجئے گا, خیرپور ٹامے والی میں سیاسی گہما گہمی کیسی ہے؟ جی بالکل, الیکشن کمیشن جنرل انتخابات کے لیے 11 امیدواروں کو نشانات جو ہے وہ جاری کر دیے گئے ہیں. حلقہ امیدوار نشان جو ہے وہ الاٹ کر دیے گئے ہیں. ان میں سے مسلم کو شیر کا نشان جو ہے وہ الاٹ کر دیا گیا ہے. اسی طرح استحکام پارٹی سے جو سید 3 نواز گردین کو جو ہے نشان جو ہے وہ الاٹ کر دیا گیا ہے. محمد اظہر تحریک لبیک کا جو ہے وہ نشان جو ہے اپنا گرین الاٹ کر دیا گیا. شہید احمد آزاد امیدوار جن کو نشان جو ہے. مشتاق جویا, بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اب آپ کو بتائیں عرج شریف پی پی 250 میں 13 امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ. حلقہ پی پی 250 میں 8 آزاد امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کیے گئے. پاکستان استحکام پارٹی کے مخدوم سید افتخار حسن گیلانی کو عقاب کا نشان الاٹ کیا گیا. پیپلز پارٹی کے امیدوار سید عامر علی شاہ کو تیر کا نشان الاٹ کیا گیا ہے. عرج شریف سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں سیاسی گہما گہمی کے حوالے سے, امیدواروں کے انتخابی نشانات کے حوالے سے. عرج شریف پی پی 250 میں 13 امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کیے گئے ہیں. حلقہ پی پی 250 میں 8 آزاد امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ. پاکستان استحکام پارٹی کے مخدوم سید افتخار حسن گیلانی کو عقاب کا نشان الاٹ کیا گیا ہے.
اب آپ کو بتائیں ملتان میں عام انتخابات کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ نون لیگ کو خیر بات کہنے والے رانا اقبال سراج کو پیپلز پارٹی نے ٹکٹ دے دیا۔ اقبال سراج نے کمپین کا آغاز کر دیا۔ رانا اقبال سراج کی روحی سے گفتگو میں ان کا کیا کہنا ہے، مزید جانیں گے جنید انور سے۔ آج بالکل ملتان کے اندر مسلم لیگ نون کو بڑا دھچکا، رانا اقبال سراج جو ہے وہ مکمل طور پر اپنی برادری کے ساتھ اور اپنے حلقے کے چیئرمینز کے ساتھ جو ہے پیپلز پارٹی میں باقاعدہ طور پر شامل ہو چکے ہیں اور کیمپین کا بھی آغاز کر چکے ہیں۔ اس وقت بات بھی کریں گے رانا صاحب، کیسا دیکھتے ہیں کہ نون لیگ نے آخری لمحات میں جا کر آپ کو ٹکٹ نہیں دیا وعدوں کے باوجود، اور اب پیپلز پارٹی جوائن کی ہے، ٹکٹ بھی جاری ہو گیا، جمع بھی کروا دیا، کیا کہیں گے رانا صاحب، کیمپین میں کیسا رنگ ڈلے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں جی، جماعتیں کہتی تھی کہ فلاں بندہ لوٹا بن گیا، میں سمجھتا ہوں یہاں جماعت لوٹا بن گئی اور لوٹے لے کر ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان سے مخلص نہیں ہے۔ دیکھیں، جو وفادار کو، جو اس کارکن کو جو اپنے خطے کی نمائندگی کر رہا ہو، جو اپنے خطے کی ترقی کے لیے آیا ہو، جو اپنے لوگوں کے لیے کام کرنا چاہتا ہو، جو کسی بھی لالچ کے بغیر انسان سیاست کرے، میں سمجھتا ہوں اس کے ساتھ دھوکہ نہیں ہے، اس عوام سے دھوکہ ہے، اور ان مزدوروں سے دھوکہ ہے، ان کسانوں سے دھوکہ ہے، اور ہمارے خطے کے ساتھ دھوکہ ہے کہ ہمیں بتایا کچھ اور گیا تھا اور کہ ہم پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں، یہ جماعت جو ہے یہ اس خطے کے لیے کام کرے گی۔ میں کہتا ہوں اس خطے کے لوگوں کو چاہیے کہ ہم لاہور کی طرف منہ مت کریں، ہم پاکستان کو دیکھیں، ہم اپنے اس خطے کو دیکھیں، اپنے ان غریب بھائیوں کو دیکھیں، نوجوانوں کو دیکھیں، ہم ان کے لیے کام کریں۔ جی مستقیم، بڑے اگریسو آپ بھی نظر آئے ٹکٹ نہ ملنے پر، اب رائے منصب کو کیا میسج دیں گے اور عبدالغفار ڈوگر کو کیا کہیں گے؟ دیکھیں، غفار ڈوگر صاحب کو تو میں نے میاں محمد نواز کے سامنے کہہ دیا تھا کہ یہ رانا اقبال سراج کے بغیر ایم این اے نہیں بن سکتا۔ میں آج بھی اسی بات پہ کھڑا ہوں کہ غفار ڈوگر ایم این اے نہیں بن سکتا۔ انشاءاللہ بھائی اقبال ایم پی اے بنے گا اور ہم 2 ٹیکسے سے بنے گے انشاءاللہ۔ اور جو ہے نا، پارٹی نے جو کچھ ہمارے ساتھ وعدہ کر کے وعدہ خلافی کی ہے، ان کی دیکھیں مقبولیت یہاں تک گر گئی ہے کہ 11 پی ٹی آئی کے لوگ ان سے ٹکٹیں لے گئے نون لیگ کی، اور میں نے پہلے ہی بول دیا تھا اپنے میاں صاحب کو کہ کوئی نون لیگ کا امیدوار نہیں بنے گا، اور ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ بالکل، رانا اقبال سراج تیر لے کر جو ہے وہ اپنے حلقے کی عوام کے پاس جا رہے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ملتان کی بہتری کے لیے لوگوں کے پاس آئے ہیں، ملتان کو جو ہے وہ ترقی دیں گے، اس کی بہتری کے لیے کام کریں گے، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ بھاری اکثریت سے جیتیں گے۔ جی اب آپ کو بتائیں شبکلہ میں 62 افراد کا سرکاری اراضی پر قبضہ، شہری سراپا احتجاج۔ متاثرہ افراد کا کہنا ہے کہ قبضہ مافیا نے تالاب کی جگہ پر مکانات تعمیر کر رکھے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے تجمل سے۔ جی تجمل، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں چھبکلاں کے نواحی گاؤں 7715L میں، جہاں پر میرے ساتھ یہاں کے رہائشی بھی موجود ہیں۔ جو سراپا احتجاج ہے یہاں کے بااثر افراد کے خلاف، جنہوں نے سرکاری تالاب کی جگہ پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہاں سے اپنی گزرگاہ بھی تیار کر لی ہے۔ میرے ساتھ یہ شہری موجود، جان لیتے ہیں کیا واقعہ ہے، کون لوگ ہیں جو اس سرکاری جگہ پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ہمارے گاؤں کی جگہ ہے تالاب کی، یہ کم از کم 1 ایکڑ کی جگہ ہے، تو پہلے بھی بہت کلوز کی جا چکی ہے، کوئی گھر بن چکے ہیں، اور ابھی یہاں سے گزرگاہ بنائی جا رہی ہے۔ آبادی ہمارے گاؤں کی کافی زیادہ ہے، لیکن جگہ جو ہے نا یہ بہت کم ہے، اور اس کو مزید تھوڑا کیا جا رہا ہے۔ ہماری ڈپٹی کمشنر سے التجا ہے کہ اس پہ کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ میرے ساتھ ایک اور شہری بھی موجود ہے، ہم ان سے بھی جان لیتے ہیں کہ یہ کیا کہیں گے۔ جی میں 77 کا رہائشی ہوں، جہاں یہ تلاں کی جگہ ہے 1 ایکڑ ہے، کہ اس سے مختصر لوگ ہیں جو اس سے قبضہ کر رہے ہیں، کچھ لوگوں نے مکانی تعمیر کر رکھے ہیں۔ جی بالکل، آپ نے یہاں کی شہریوں کی بات سنی، شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ یہ 1 ایکڑ پر مشتمل سرکاری تالاب کی جگہ ہے، جس پر گاؤں کے بااثر افراد قبضہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے پہلے بھی مکانات کی تعمیر بھی کر رکھی ہے، اور اب یہاں سے ایک گزرگاہ تیار کر رہے ہیں۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر خانیوال سے مطالبہ کیا ہے کہ اس بااثر افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے اس رقبے کو واگزار کیا جائے۔ جی تجمل، بہت شکریہ آپ کا۔ رحیم یار خان میں دھند کی وجہ سے ٹرینیں لیٹ، کراچی سے لاہور جانے والی پاک بزنس 8 گھنٹے لیٹ۔ لاہور سے کراچی جانے والی پاک بزنس 6 گھنٹے بعد پہنچی۔ مزید جانیں گے عامر بھٹی سے۔ جی عامر، آگاہ کریے گا۔
को रहीमर खां में धुंध के बाद ट्रेनों की रफ्तार कम पड़ गई है, जिसके बाद ऐसा लगता है कि जो ट्रेनें हैं वो कचरे की रफ्तार से रहीमर खां के रेलवे स्टेशन पर पहुंच रही है, जिसके बाद मुसाफिरों को रेलवे स्टेशन पर बैठ के कई घंटे इंतजार की अजियत का सामना करना पड़ता है। रहीमर खां के रेलवे स्टेशन पर अगर ट्रेनों के मुतासरा शेड्यूल को देखा जाए तो लाहौर से कराची जाने वाली 5 बिजनेस एक्सप्रेस 6 घंटे की ताखीर के बाद रहीमर खां के रेलवे स्टेशन पर पहुंची है। इसके साथ साथ पाक बिजनेस जो कराची से लाहौर जाती है 8 घंटे बाद रहीमर खां के रेलवे स्टेशन पर पहुंची है। मिलत जो कि कराची से लाला मूसा जाती है 5 घंटे बाद रहीमर खां के रेलवे स्टेशन पर पहुंची है। अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस जो कराची से सियालकोट जाती है 5 घंटे बाद रहीमर खां के रेलवे स्टेशन पर पहुंची है। पिशावर से कराची जाने वाली रहमान बाबा एक्सप्रेस जो है 4 घंटे की ताखीर से रेलवे स्टेशन पर पहुंची है और जिक्र एक्सप्रेस जो कराची से मुल्तान जाती है भी 4 घंटे लेट पहुंची है। तमाम ट्रेनें जो ताखीर का शिकार हैं, जिसके पास मुसाफिरों को अपनी मंजिल पर बर वक्त पहुंचने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और यहाँ पे खून जमा देने वाली सर्दी में अपनी फैमिली के साथ अपने बच्चों के साथ इंतजार की अजियत में मुब्तला है। मुसाफिरों का यही मुतालबा है रेलवे हुकाम से कि ट्रेनों के निज़ाम में बेहतरी लाई जाए ताकि धुंध में भी अगर ट्रेनें बर वक्त पहुँचेंगी तो मुसाफिरों के जो ये मवासलाती मसाइल हैं वो फौरी तौर पर हल हो सकेंगे। आमिर भट्टी, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े, आपको बताएं वज़ीर आला पंजाब का शहरियों के लिए बड़ा तोहफा। वज़ीर आला की हिदायत पर दरबार शाह शम्स पर काम तेजी से जारी है। 490 मिलियन रुपए फंड्स की लागत से दरबार की मुरम्मत की जा रही है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे नादिर मजहर से। जी नादिर, आगाह करिएगा। आज बिल्कुल शहर औलिया मुल्तान के बासियों के लिए वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर दरबार शाह शम्स की अपग्रेडेशन का काम तेजी से जारी है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर 490 मिलियन का जो फंड है वो दरबार शाह शम्स की जो है अपग्रेडेशन के लिए मुख्तस किया गया था, जिसके हवाले से जो है दरबार के अंदरूनी और बैरूनी हिस्सों के साथ साथ जो है ज़ायरीन के लिए लंगर खाना, मुसाफिर खाना और ज़ायरीन के लिए जो है वज़ू खाने भी बनाए जा रहे हैं, जिसके लिए जो है ज़ायरीन की बड़ी तादाद का जो सिलसिला है यहाँ पर आएगा और यहाँ पर रिहाइश के लिए भी इनको कोई मसला नहीं होगा। इसके साथ साथ जो है दरबार को जब दरबार के अंदरूनी और बैरूनी हिस्से को जो है बिल्कुल जो है नई टाइलें लगाई जा रही हैं। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, अगर मेरा कैमरामैन अशरफ गुज्जर आपको दिखा सके कि दरबार का जो ये फ्रंट वाला हिस्सा है, इस पर जो है गेट है, इस पर काम जो है शुरू भी हो चुका है और इसके साथ साथ जो है जो नया फर्श है दरबार का वो भी लगाया जा रहा है। तो कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं वो इस वाले से क्या कहते हैं। भाई हम बचपन से यहाँ आते हैं, ठीक है ना, लेकिन जब भी हम यहाँ आते थे हमारा बड़े हार्ट होते थे कि भाई ये इतने बड़े औलिया कराम है जिनके पास यहाँ पर कोई भी निज़ाम नहीं था, लेकिन हम मोहसिन नकवी साहब का बड़ा शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने मुल्तान शहर के अंदर एक मजीद तोहफा दिया, जिन्होंने शाशमी दरबार को अपग्रेडेशन की। हम उनका बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। पहले आप आते थे और अब जो आपने देखा दरबार में क्या क्या काम हो रहे हैं? बहुत अच्छा काम हो रहा है, हम बहुत खुश हैं, हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं साहब उनका, वज़ीर आला पंजाब दा हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, हम बहुत खुश हो जाएं। ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, शहरियों का कहना है कि दरबार पर इस काम की वजह से जो है वो बहुत खुश हैं और वज़ीर आला के इस इक़दाम को जो है खुश आइंद करार दिया है। जी नादिर मजहर, बहुत शुक्रिया आपका। लोधरा में चोरी और डकैती की वारदातें थम ना सकी। रात के चोरों ने ट्रांसफार्मर चोरी कर लिए। रात 10 बजे से बिजली ना होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। मजीद तफसीलात बताएंगे मुश्ताक भुट्टा। जी मुश्ताक, अपडेट कीजिएगा। ये थाना जल्ला रही का इलाका है और इसको मैपको सब डिवीजन जल्ला रही देखती है। यहाँ पर रात गए मालूम चोरों ने अपनी जिंदगियों को दांव पर लगाकर बिजली के जो ट्रांसफार्मर हैं उनको चोरी तो किया ही है, लेकिन लोगों के लिए भी शदीद मुश्किलात पैदा कर दी। उन्होंने सैकड़ों घरों की बिजली जो है वो रात 10 बजे से अब तक मुकम्मल बंद है। लोगों को मुश्किलात का सामना है। शहरी इस वक्त एहतजाज करते हुए फिल-फोर बिजली की सप्लाई की बहाली का मुतालबा कर रहे हैं। क्या वाकया हुआ है और क्या मुतालबा कर रहे हैं? भाई रात 10 बजे के करीब हमारे 2 ट्रांसफार्मर जो वहाँ पे चोरी हुए हैं इलाके के, तो इस वजह से जला रही फतेहपुर एक 4 MPR के जो इलाके हैं वहाँ पे लाइट जो है नहीं है रात से। तो मैपको सब डिवीजन जल्ला से भी हमने रब्ता किया है। उन्होंने कहा था कि हम आपको वादिल जो था ट्रांसफार्मर देंगे, लेकिन अभी तक जो है हमें ट्रांसफार्मर नहीं देगा। पानी का जो है सबसे ज़्यादा वहाँ पे मसला बना हुआ है, ठंड बहुत ज़्यादा है। और दूसरी बात यह है कि सुबह खास सुबह नमाज पढ़ने के लिए वजू बनाने के लिए भी जो पानी था उसका वो फरामी नहीं थी। तो उसके बाद हमने दोबारा से मैपको सब डिवीजन जल्ला से रब्ता किया, लेकिन उन्होंने अभी तक हमें ट्रांसफार्मर, हमारा मुतालबा है उनसे कि मेहरबानी करें खुदा रहे यहाँ पे जो है ट्रांसफार्मर लगे ताकि हमारी बिजली का जो मसला है वो हल हो। जी कुछ और शहरी भी हैं, आपने पुलिस को इतला दी है? जी बिल्कुल, पुलिस को इतला दी है कि हमारे 2 बस्तियों के ट्रांसफार्मर चोरी हुई हैं। पुलिस आई है मौके पे, वो मौका दे गई है। तो हम ये मुतालबा करते हैं कि ये आए रोज़ ट्रांसफार्मर चोरी होते रहते हैं,
کہ جلد از جلد ان ملزمان کو گرفتار کرے اور ہمارے ٹرانسفارمر جو ہیں وہ برآمد کریں۔ جی بالکل، یہاں کے جو مکین ہیں وہ میپکو سب ڈویژن جلا رہی اور اعلیٰ حکام سے بجلی کی سپلائی کی بحالی کا فوری مطالبہ کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جلا رہی پولیس سے بھی نوٹس لینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ان چوروں کو فی الفور ٹریس کیا جائے اور انہیں سزا دی جائے تاکہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ مشتاق بھٹا، بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں، ملتان میں خاتون کے قتل کا معاملہ، پولیس نے قاتل کو گرفتار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں احمد خان کو۔ ملو کے میڈیکل سٹور مالک کا احسن قدم، میڈیکل سٹور مالک نے اپنی دکان میں ڈونیشن باکس رکھ دیا، گاہک جاتے ہوئے ڈونیشن باکس میں حصہ ڈالتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں مرزا جمیل سے۔ اس وقت میں موجود ہوں بستی ملوک میں ایک ایسے میڈیکل سٹور پہ جہاں اس مہنگائی کے دور میں ادویات کی قیمتوں میں ہوشربہ اضافہ ہو چکا ہے، تاہم یہاں ایک میڈیکل سٹور نے مالک نے ایک احتیاط باکس رکھا ہوا ہے جہاں مخیر حضرات آ کے اپنا جو پیسے بچتے ہیں اس میں ڈالتے ہیں اور جو کوئی ضرورت مند آتا ہے اس کو فری ادویات دی جاتی ہیں۔ تاہم یہ جو ڈونیشن باکس رکھے اس وقت ہم جانتے ہیں یہ کب سے اسٹارٹ کیا ہوا ہے؟ جی یہ کب سے اسٹارٹ کیا ہوا ہے ڈونیشن باکس آپ نے؟ جی یہ باکس جو ہے ہم نے تقریباً پچھلے 1 سال سے سٹارٹ کیا ہوا ہے۔ حالات آپ کے سامنے ہیں، دن بہ دن میڈیسنز کے ریٹ جو ہیں بڑھتے جا رہے ہیں، جس وجہ سے جو غریب لوگ ہیں وہ یہ حیثیت نہیں رکھتے کہ مہنگی میڈیسنز خرید سکیں، تو جو مخیر حضرات اس میں پیسے ڈال جاتے ہیں ہم اس سے وہ غریب لوگوں کی امداد کر دیتے ہیں۔ جی میڈیکل سٹور مالک کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس میں امداد کرتے ہیں، تاہم یہاں ایک اور شہری آیا ان سے جانتے ہیں۔ جی آپ کیا کہیں گے، یہ کب سے جو یہ ڈونیشن باکس رکھا ہوا ہے، آپ شہری ہیں یہاں کے، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جی بالکل، یہ انہوں نے تقریباً 1 سال سے ڈونیشن باکس کو چلا رہے ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو بھی ایکسٹرا پیسے اپنی گنجائش کے مطابق ہوتے ہیں ہم اس میں ڈال دیتے ہیں، جس سے یہاں پر جو غریب لوگ آتے ہیں جو ادویات لینے کی استطاعت نہیں رکھتے، تو یہ پھر ان سے اس ڈبے سے ان کی مدد کی جاتی ہے، تو یہ بہت اچھا کام ہے۔ میرا تو مشورہ ہے تمام میڈیکل سٹور مالکان کو کہ یہ شروع کریں ڈونیشن باکس کو۔ جی ایک شہری کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ جو اچھا اقدام ہے یہ تمام میڈیکل سٹور مالکان کو کرنا چاہیے، ڈونیشن کے باکس رکھنے چاہیے تاکہ کوئی ایسا ضرورت مند پیشنٹ آئے، مریض آئے، ان کی ضروریات پوری کرتے ہیں، ان کو میڈیسن دی مرزا جمیل بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ ملتان میں ترقیوں کا سلسلہ جاری، 124 کانسٹیبلز 18 ڈرائیورز کا لسٹ 2 میں اندراج ہے، 137 کانسٹیبلز اور ڈرائیورز کی C2 کے عہدے پر ترقی۔ ایس پی ہما نصیب نے ترقی پانے والے اہلکاروں کو رینک لگائے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ ملتان میں ترقیوں کا سلسلہ جاری ہے، کانسٹیبلز 18 ڈرائیورز کا لسٹ 2 میں اندراج، کانسٹیبلز اور ڈرائیورز کی C2 کے عہدے پر ترقی کی گئی ہے۔ ایس پی ہما نصیب نے ترقی پانے والوں میں اہلکاروں کو رینک لگا دیے۔ ملتان میں موسمی صورتحال کی وجہ سے کنولا کے کاشتکار ہو جائیں ہوشیار، اکتوبر میں کاشتہ کنولا کی فصل پر کیڑوں اور بیماریوں کے حملے کا خدشہ ہے۔ مزید جانیں گے علی ریاض سے۔ جنوری کے مہینے میں خاص طور پر بات کی جائے تو اکتوبر اور نومبر کی جو کاشتہ کنولا کی جو فصل ہے وہ خاص سے اہم مرحلے میں داخل ہو جاتی ہے، تاہم اس مرحلے میں جو ہے پھول کھلنے کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے۔ تیل تر اجناس جو ہے نہ صرف ہمارے ملک کی اور ہمارے جو معیشت ہے اس کی ضرورت ہے، بلکہ کیونکہ لاکھوں روپے کا جو بلینز آف ڈالر کا جو ایڈیبل آئلز ہے وہ درآمد کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف معیشت کا نقصان پہنچتا ہے، تو تیل تر اجناس کے فروغ سے ہی اس کو جو امپورٹ بل ہے اس پہ کمی لیا جا سکتی ہے۔ تو ابھی جو اگر بات کی جائے تو اکتوبر میں جو کاشت ہے جو کنولا کی فصل ہے کھیتوں میں وہیں پر موجود ہوں، تو اس حوالے سے ابھی کیا اقدامات کیے جائیں، خاص طور پہ ابھی موسمی صورتحال جو ہے خاصی شدید اختیار کر چکی ہے، اس موسمی صورتحال پیش نظر شدید موسم اور کورے سے بچاؤ کے لیے کیا اقدامات کی تفصیلات جانتے ہیں۔ میرے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت موجود ہے عبدالصمد سر، کیا کہنا چاہیں گے اس موجودہ موسمی صورتحال میں جو کنولا کی جو فصل ہے اور جو کاشتکار کیا اقدامات کریں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل جو تیل در اجناس ہیں یہ ہمارے ملک کے لیے بہت ضروری ہیں، کیونکہ ہر سال جو ہے وہ 300 ارب روپے سے زائد جو ہے وہ امپورٹ بل ہمارا آتا ہے باہر سے جو ہے وہ خوردنی تیل منگوانے کے لیے۔ تو میں کاشتکاروں کو یہ کہوں گا کہ سب سے جہاں پہ وہ دوسری فصلات کاشت کرتے ہیں وہاں پہ جو ہے تیل در اجناس کی کاشت کو بھی وہ جو ہے اپنا حصہ بنائے کاشتکاری کا، اور جن کاشتکاروں نے تیل در اجناس خاص طور پہ اس میں جو کنولا کاشت کیا ہوا ہے اس کی جو ہے اس ٹائم جو ہے دیکھ بھال بہت ضروری ہے، کیونکہ پراپر دیکھ بھال کریں گے تبھی جو ہے ہمیں جو اس میں جو آئل کنٹینٹ ہے جو تیل ہے وہ ہمیں اچھا خاصا حاصل ہوگا۔ سب سے پہلے تو کاشتکاروں کو یہ چاہیے کہ اس سٹیج پہ فصل کی جو مناسب آپاشی ہے اس کا خیال رکھیں، کیونکہ اگر ہم مناسب ٹائم پہ آپاشی کریں گے تبھی اس میں جو ہے وہ اس کے جو بیج میں
अच्छा जो है वो खोदनी तेल बनेगा। इसके अलावा काश्तकारों को चाहिए कि इसमें जो मुख्तलिफ खुदा ना खासा कोई इंसेक्ट पेस्ट अगर हमलावर होते हैं तो उसका भी उन पे नज़र रखें, और अगर कोई इंसेक्ट पेस्ट आता है तो प्रॉपर जो इसको पेस्टिसाइड है उसका स्प्रे करें। लेकिन इसमें पेस्टिसाइड वगैरह इस्तेमाल करने में भी एहतियात करें, क्योंकि इसमें जो खोदनी तेल होता है काश्तकार क्या करते हैं कि ज़्यादा पेस्टिसाइड करने की वजह से उसकी जो है जो क्वालिटी भी मुतासर करते हैं और उसकी जो पैदावार है खुदा ना खासा वो भी मुतासर हो सकती है। जी, पैदावार भी मुतासर हो सकती है। माहिरीन जान से कहा जा रहा है कि काश्तकार खास तौर पर इस मौजूदा मौसमी सूरत के पेश नज़र जो आबपाशी है वो भी करें, और अगर किसी कीड़े का हमला हो तो उसके पेश नज़र बताया जा रहा है कि स्प्रे किया जाए, लेकिन स्प्रे भी एतदाल के साथ किया जाए। इस बात को मलूज़ खातिर रखा जाए कि ज़रूरत से ज़्यादा स्प्रे जो है वो भी कैनोला की जो क्वालिटी है उसको जो मुतासर कर सकता है। तो फार्मर्स जो इन दिनों में खास तौर पे हल्की आबपाशी के साथ साथ जो खेत का मुसलसल जो विजिट है वो भी करें, ताकि उनको पता चल सके कि खेत में किस पेस्ट का जो अटैक है वो चल रहा है, उसको तारुफ किस तरह से करना है। जी अली रियाज, बहुत शुक्रिया। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।